हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। मैं हूं साहिदा नफीस और आप देख रहे हैं गॉड इज़ ग्रेट चैनल। खुदावंद के ज़िंदा जलाली और बाबरकत नाम में आपको मेरा दिली सलाम। मेरा ईमान है कि खुदावंद के फजल करम से आप खैरियत से होंगे। सो आज की वीडियो में हम सीखेंगे सारा और उसके 7 शोहरों की सच्ची कहानी, जिसका हम आज पार्ट 2 सुनेंगे। कल की कहानी में आपने सुना कि तौबत और उसके ईमान की किस कदर मजबूती होती है खुदावंद पर, और वो किस तरह से लोगों को, कत्ल किए हुए लोगों को जो कि बाहर फेंके जाते हैं, बादशाह जो फेंक देता है बाहर लाशों को, उनको उठाता है और अपने घर में ले जाकर उनको रखता है और रात के वक्त उनको दफनाता है। और खुदावंद को उसकी ये अदा कितनी पसंद आती है और किस तरह से खुदावंद उसको फिर से आजमाइश में डालता है ताकि उसको उसकी साबित कदमी जो है वो फिर से वाज़ेह हो सके आने वाली नस्ल के लिए। चलिए चलकर शुरू करते हैं अपनी वीडियो को और सीखते हैं कि आज तौबत और सारा की दुआ के हवाले से कलाम मुक़द्दस में हमें क्या ज़िक्र मिलता है। बाप और बेटे और रुल कुद्दस के नाम में आमीन। तौबिया की किताब, उसका 3 बाब और 4 बाब। तब तौबत ने रो रो कर दुआ करनी शुरू की और कहा, तू ए खुदावंद आदिल है और तेरी सब अदालतें रास्त हैं और तेरी तमाम राहें रहमत और सदाकत और अदालत हैं। अब ए खुदावंद मुझे याद कर और मेरी ख़ताओं का इंतकाम ना ले और ना मेरे गुनाहों और मेरे बाप दादा के गुनाहों को याद कर, क्योंकि हमने तेरे हुक्मों की फरमाबरदारी ना की और इसी बाइस से हम लूट और जलावतनी और मौत के हवाले किए गए और इन तमाम कौमों के नज़दीक जिनमें हम परगंदा हुए ज़बरुल मिसल और बाइस नफ़रत हो गए। अब ए खुदावंद तेरी अदालतें संगीन हैं, क्योंकि हमने तेरे हुक्मों पर अमल ना किया और रास्त दिली से तेरे सामने ना चले। और इस वक्त ए खुदावंद अपनी मर्ज़ी के मुताबिक मेरे साथ कर और हुक्म दे कि मेरी रूह इस सलामती से कब्ज़ा की जाए, क्योंकि मेरे लिए ज़िंदगी से मौत बेहतर है। और ऐसा इत्तफाक हुआ कि ठीक उसी रोज़ मादियों के शहर अमियाता में रॉयल की बेटी सारा ने अपने बाप की लौंडियों में से एक से मज़ामत सुनी, क्योंकि 7 आदमियों के साथ उसका ब्याह हुआ था और एक शैतान अशमोदाई नामी ने इससे पहले कि वो उसके पास जाएं उन्हें फिलफौर हलाक कर देता था। चनाचा जब उसने लौंडी को कसूर के लिए मलामत की तो उसने जवाब देकर कहा, ए तू जो अपने शोहरों को मार देने वाली है, हम तेरा कोई बेटा या बेटी ज़मीन पर ना देखें। क्या तू इरादा करती है कि तू मुझे भी मार डाले, जैसा तूने अपने 7 शोहरों को मार डाला? जब उसने ये बात सुनी तो अपने घर के बाला खाने में चढ़ी और 3 दिन और 3 रात वहीं रही, ना कुछ खाया और ना पिया, मगर दुआ करती और आंसुओं के साथ खुदा की मिन्नत करती रही कि ये नंग मुझसे दूर कर। और तीसरे दिन जब उसने अपनी दुआ तमाम की और खुदावंद को मुबारक कहा तो वो बोली, ए हमारे बाप दादा के खुदा, तेरा नाम मुबारक हो, जो अपने गज़ब के बाद रहमत करता है और दुख के वक़्त उनके गुनाहों को जो मुझे पुकारते हैं माफ़ करता है। तेरी तरफ़ ए खुदावंद मैं अपना मुँह फेरती हूँ और तेरी ही तरफ मैं अपनी आँखें उठाती हूँ। ए खुदावंद मैं तेरी मिन्नत करती हूँ कि इस ननक के बंद से मुझे खलासी दे या मुझे ज़मीन पर से उठा ले। तू ए खुदावंद जानता है कि मैंने शोहर की हरगिज़ ख्वाहिश नहीं की और मैंने अपनी रूह को तमाम शहवत से पाक रखा है और ना खेल करने वालों के साथ मैं हरगिज़ मिली और ना उनके साथ कभी रही जो शोखी से चलते हैं। और मैं तेरे खौफ के बायस शोहर करने के लिए राज़ी हुई, ना कि अपनी शहवत से, और शायद मैं उनके लायक ना थी या वो मेरे हक़दार ना थे, क्योंकि शायद तूने मुझे किसी और शोहर के लिए बचा रखा है, इसलिए कि तेरी मशावरत इंसान की समझ से बाहर है। बावजूद इसके कि जो तेरी इबादत करता है वो यकीन रखता है कि उसकी ज़िंदगी अगरचे आजमाइशों से गुज़रे मगर वो ताज हासिल करेगा, और अगर इस पर कोई मुसीबत पड़े तो वो छुड़ाया जाएगा, और अगर वो तादीब के नीचे आए तो उसे चाहिए कि तेरी रहमत की तरफ रुजू करे, क्योंकि तू हमारी हलाकत से खुश नहीं होता और आंधी के बाद तू अमन देता है
اور رونے اور نوح کے بعد تو خوشی بخشتا ہے۔ پس اے اسرائیل کے خدا، تیرا نام ابد تک مبارک ہو۔ اس وقت حق تعالیٰ کی حشمت کے حضور میں ان دونوں کی دعا قبول ہوئی تو خداوند نے اپنے مقدس فرشتے رفائیل کو بھیجا کہ ان دونوں کو شفا دے جن کی دعائیں ایک ہی وقت میں خداوند کے حضور پہنچی۔ جب توبت نے خیال کیا کہ میری دعا قبول ہوئی اور موت میرے لیے تیار ہے، تو اس نے اپنے بیٹے توبیہ کو اپنے پاس بلایا اور اس سے کہا، اے میرے بیٹے، میرے منہ کی باتیں سن اور انہیں بنیاد کی طرح اپنے دل میں رکھ۔ جب خدا میری جان قبضہ کرے تو میرے جسم کو دفن کر دینا اور اپنی ماں کی زندگی کے تمام ایام میں اس کی عزت کرنا، اور یاد رکھنا کہ تیرے لیے اس نے اپنے شکم میں کیا کیا مشقتیں سہیں اور اس کا دکھ کیسا تھا، اور جب وہ اپنی زندگی کے وقت کو پورا کرے تو اسے میرے پاس دفن کر دینا، اور تو اپنی زندگی کے تمام ایام میں خدا کو اپنے دل میں رکھ اور ڈرتا رہ کہ تو گناہ کرنے میں کبھی راضی نہ ہو اور خداوند ہمارے خدا کے حکموں کی نافرمانی نہ کرے۔ اپنے مال میں سے خرائط کر اور غریب سے منہ نہ موڑ، تو خداوند بھی تیری طرف سے منہ نہ موڑے گا۔ اپنی توفیق کے موافق رحم کرنے والا ہو۔ اگر تیرے پاس بہت ہو تو بہت دے، اور اگر تیرے پاس تھوڑا ہو تو کوشش کر کے دل کی خوشی سے تھوڑا دے، کیونکہ تو ضرورت کے دن کے لیے بڑے ثواب کا اپنے لیے ذخیرہ جمع کرے گا، کیونکہ خرائط تمام خطاؤں اور موت سے بچاتی ہے اور روح کو اندھیرے کی طرف جانے نہیں دیتی، کیونکہ خرائط ان کے لیے جو دیتے ہیں خدا تعالیٰ کے حضور عظیم امید ہے۔ اے میرے بیٹے، تمام حرام کاری سے ڈرتا رہ اور گناہ کی پہچان کو واجب جان کر اپنی بیوی سے تجاویز نہ کر، اور اپنے خیالوں اور اپنی باتوں پر مغروری کو غالب نہ ہونے دے، کیونکہ مغروری سے تمام ہلاکت شروع ہوئی۔ اور جس نے تیرا کوئی کام کیا اس کی اجرت فی الفور اسے ادا کر، اور تیرے مزدور کی مزدوری کبھی تیری طرف باقی نہ رہے، اور جس بات سے تجھے نفرت ہے کہ تجھ سے کی جائے تو بھی دوسروں کے ساتھ نہ کر۔ بھوکوں اور مسکینوں کے ساتھ اپنی روٹی کھا اور ننگوں کو اپنے کپڑوں میں سے پہنا۔ اپنی روٹی اور اپنی مے نیک آدمی کی تکفین کے لیے رکھ، اور ان میں سے خطاکاروں کے ساتھ نہ کھا اور نہ پی۔ ہمیشہ عقل مند آدمی کی مشاورت کی تلاش کر اور خدا کو ہر وقت مبارک کہہ، اور اپنی راہوں کی درستی اور اپنی تمام مشاورتوں کے برقرار رہنے کے لیے اس کی ہدایت مانگ۔ اور اے میرے بیٹے، میں یہ بھی تجھے بتاتا ہوں کہ جب تو چھوٹا تھا میں نے مادیوں کے شہر رجیس میں جبائیل کو چاندی کے 10 فنتار قرض دیے تھے، اور اس کا تمسک میرے پاس ہے، لہٰذا اس کی بابت تو دریافت کر کہ تو کیسے اس کے پاس جائے اور اس سے چاندی کی مذکورہ رقم لے اور اس کا تمسک اسے پھیر دے۔ اور اے میرے بیٹے، خوف مت کر، کیونکہ اگرچہ ہم غریبی کی زندگی گزارتے ہیں تاہم اگر ہم خدا سے ڈریں اور سارے گناہ سے دور رہیں اور نیکی کریں تو ہمیں بہت اچھی چیزیں ملیں گی۔ بس پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی خاص برکت ہو، خداوند کا شکر ہو۔ میرے عزیزو، ہم نے اس کہانی میں دعا کی پاور کو محسوس کیا، اور اس سے آگے والے پارٹ میں ہم دیکھیں گے کہ رفائیل فرشتے کا دکھائی دینا توبیہ اور سارہ کے لیے کس قدر رہنمائی کا باعث بنتا ہے۔ یہ اس کا تیسرا پارٹ ہوگا۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ خدا حافظ۔